अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात। इर्तज़ा मौजूद है इस वक्त उस अजीम उस शान लीडर के साथ जिनका नाम है फैसल रजा आब्दी। आप सेनेटर हैं और आपके पास बहुत सारे एजाज़ात हैं। सबसे पहला एजाज़ तो आपके पास ये है कि आप कम उम्र तरीन सेनेटर हैं। नंबर 2 पर आपके पास ये एजाज़ है कि आप 17th प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची डिवीज़न के। बेशुमार नाम आते हैं, मगर देखना यह है कि आज जो आपका अजीम उस शान इस्तकबाल कराची में किया गया, कराची की सरजमीन पर किया गया, एयरपोर्ट से लेकर आपकी रिहाइशगाह तक तकरीबन 3 से 4 घंटे लगे पहुँचने में। बेशुमार अफराद ने शिरकत की जिनकी तादाद बताना बेइंतहा मुश्किल होगा। आप तमाम हजरात इस वक्त प्रोग्राम देख रहे हैं क्योंकि ये एक बहुत बड़ी चेंज का पेशखेमा हो सकता है। इतनी अजीमुशान रैली जिसने बहुत बड़ी सपोर्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए आज पूरी दुनिया को दिखाई और इस अजीमुशान रहनुमा का ये ज़बरदस्त तरीके से इस्तकबाल किया, उनको खिराज किया। देखने में ऐसा लगता था कि शायद कराची के रिहायशियों को या ज़राए इब्लाग पर नज़र रखने वाले तमाम लोगों को 18 अक्टूबर का दिन याद आ गया हो, क्योंकि उसी तरीके का एक जम गफीर दोबारा आया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बात करती है, उनके किरदार पे अमल पैरा रहने की हमेशा एक दूसरे को तालीमात देती है। लेकिन आज फैसल रजा आब्दी साहब से बात करने के बाद इस बात का अंदाज़ा होगा कि आइंदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लाएअमल क्या होगा और इस बहुत बड़ी चेंज से क्या साबित होता है कि पाकिस्तान में क्या सूरत हाल आने वाली है पॉलिटिकल हवाले से, इंतज़ामी हवाले से। कराची में मौजूद हैं जनाब फैसल रजा आब्दी साहब। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी एंड गिविंग मी दिस इम्पोर्टेंट टाइम। किस तरीके से आप देखते हैं कि आपका कराची डिवीज़न का एक मरतबा फिर प्रेसिडेंट मुंतखब होना एक तब्दीली का बाइस हो सकता है? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि मैं पहले भी यहाँ पे सदर रहा, उस दौर में मुझे डायग्राम बनाने में और तंजीम साजी करने में वक्त लगा, लेकिन अब ये बड़े मैच्योर हो चुके हैं और अल्लाह का शुक्र है कि मेरा ये पूरा इरादा है कि मैं इन सब का एक स्टडी सर्कल करूँ सिटी एरिया वाइज। और जो मैं सीख के आया हूँ इस्लामाबाद से यूनिवर्सिटी ऑफ मज़ीद 2 बरस लगे सीखने में, क्योंकि आप एक मरतबा पहले नहीं, असल में विजन जो है वो मुझे जो क़यादत के करीब रहने से मिला मुल्क की हालात को देखते हुए, और मैंने वहाँ पे मुआशरती मसाइल के ख़ात्मे की राह तलाश की। तो मैं ये समझता हूँ कि मैं इनकी जितनी भी खिदमत करूँ कम है, और मैं ये चाहूँगा कि ये जितनी भी कच्ची आबादियाँ हैं, गोट हैं, वो सिर्फ इसलिए आज बुनियादी सहूलतों से महरूम है कि वो लीज़ नहीं है। अगर लीज़ होती तो आज शायद मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन मैं वो तमाम चीज़ें करूँगा। 1 साल का अरसा है मेरे पास। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त एक नुमाइंदा जमात है, पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी जमात है। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तंजीमें नौ करने के लिए आप जैसा ही एक बहुत बड़ा शाहकार चाहिए था, या आपके बगैर ये काम मुमकिन नहीं था? नहीं, मेरे ख्याल में यहाँ पे बहुत सीनियर्स भी मौजूद हैं और पहले सदारत करते रहे हैं। मसूर साहब हैं, ताज हैदर साहब हैं और फरीद अंसारी साहब हैं, ये सब सीनियर्स हैं, लेकिन मैंने इनसे भी सीखा। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि चूँकि इस वक्त ये दौर है यूथ का, 70% यूथ जो है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, और मेरे बाल इस चीज़ की गवाही दे रहे हैं कि मैं यूथ हूँ। एग्जैक्टली, यूथ की बात बिल्कुल सही है। और जो बिलावल भुट्टो जरदारी हैं वो यूथ हैं। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि शहीद कायद के बेटे का जब यहाँ आमद होगी और ये नौजवान उनका वालियाना इस्तकबाल करेंगे। मैं तो एक कारकुन था, मैंने कोई तशहीर नहीं की, मैंने कोई इश्तिहार नहीं दिया, मैंने किसी को नहीं कहा हो, लेकिन ये अपनी मोहब्बत में आए, इन्होंने गुलाम बना लिया। कराची की तंजीम आपके आने से खुश नज़र आती है? बज़ाहिर तो देखने में यही आता है कि अंदरून खाना जो मामलात हैं, बाकी तमाम लोग जो हैं वो इस बात से हैप्पी हैं कि फैसल रजा आब्दी साहब को पीपल्स पार्टी कराची का प्रेसिडेंट। मैं ये समझता हूँ कि जितने भी रहनुमा, वज़ीर, मुशीर, कोई किसी से हमें कोई शिकायत नहीं है, लेकिन बहरहाल उनको चाहिए कि अगर वो भी ऐसी खिदमत करेंगे तो ये वो कारकुन है जो कंधों पे बिठा के ऐवान इक़्तिदार तक पहुंचाते हैं। इतने तमाम लोग आपके काफिले में आज नज़र आए, आप एयरपोर्ट से लेकर घर तक आए, कई हज़ार के करीब लोग थे जिनकी जो है वो एग्जाम्पल कोट करना एक बड़ा मुश्किल काम है। मैंने तो एक बात कही कि 18 अक्टूबर याद आता है, लेकिन क्या आप ये समझते हैं कि आपके बगैर या आपके मंजर आम पे आए बगैर ये तमाम लोग इकट्ठे नहीं हो सकते थे? नहीं, ये जब भी भुट्टोइज़्म पे कोई वक्त आएगा, जब भी पाकिस्तान पे कोई वक्त आएगा, ये इकट्ठे होंगे, क्योंकि कमिटेड है मेरी शहीद कायद से। 2 बरस की जो क़यादत थी कराची डिवीज़न की, आप उससे हैप्पी हैं? मैं उन पे बात करना नहीं चाहता, लेकिन उसकी मैं एक वजह ये बताऊं कि एक मुफाहमत की सियासत में इन कारकुनों ने पेट पे पत्थर बांध के गुजारा किया है। लेकिन अब जो है वो मैं ये चाहूँगा कि इनकी तहे दिल से खिदमत करूँ, जिस तरह का मुझे एक ड्यूटी दी गई है। मुझे इस्लामाबाद भी देखना है, मुझे मुख्तलिफ मसाइल का भी सामना है, लेकिन मैं एक टीम नेटवर्क दूंगा और वो डायग्राम के तहत ये चलेंगे। डिसिप्लिन ये सिर्फ मुझे दें, इनके मसाइल जो मैं इनके कदमों पर रखूँ। क्या आप तमाम हज़रात इस बात से एग्री करते हैं कि डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है किसी भी तंजीम को चलाने के लिए? लेकिन ये तमाम लोग तो बात कह रहे हैं, ये तमाम लोग बात कह रहे हैं, ये तमाम लोग गुफ्तगू कर रहे हैं।
یہ تمام لوگ یہ بات کرنی پڑے گی. دیکھیں تمام لوگوں نے بات کی. یہ مجھے بتائیں میں آپ کراچی سے صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں اور ان کے سامنے کہنا چاہتا ہوں, ان کے عہدیدار وہ ہوں گے جو ان کو عزت دیں گے, جو ان کے مسائل حل کریں گے. عہدہ ایک ڈیوٹی ہے اور ایک محترم چیز بھی ہے, لیکن میں اگر یہاں تک پہنچا اور تمام ہرڈلز میں پار کرتے ہوئے مجھے میری قیادت یہاں تک لائی ہے, تو میرے پہ یہ فرض ہے کہ میں یہ ٹیلنٹ نکالوں اور اپنی جگہ, میری جگہ بھی کوئی لے تو مجھے اس دن خوشی ہوگی اور میں ان کو لاؤں گا. ٹھیک ہے, گراس روٹ لیول کے اوپر آپ چینجز لانا چاہتے ہیں, لوگوں کو ان کی جو ضروریات ہیں ان کو پورا کرنا چاہتے ہیں. اس کی وجہ ہے نا کہ میری سیاست کی ابتدائی گراس روٹ سے ہے, تو میں جو بھی چیز جاؤں گا وہ گراس روٹ سے. میں اپنے وارڈ کے صدر کو اتنا مضبوط کر دوں گا کہ کراچی کے صدر کی حیثیت اور وارڈ کے صدر کی حیثیت یکجا ہوگی. آپ وارڈ کی بات کر رہے ہیں, آپ تنظیمی ڈھانچے کی بات کریں. کوثر عامر صاحبہ موجود ہیں, آپ بھی بہت عرصے سے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں. آپ کس طریقے سے دیکھتی ہیں کہ فیصل رضا عبدی صاحب کی کراچی آمد کیا نیا رنگ لے کر آئے گی, کیا چینج لائے گی؟ دیکھیں ایک ایسی ٹیم ہے جو شروع کے وقت میں رہی ہے پیپلز پارٹی کے اندر, اور ہم جب شروع کے وقت میں رہے ہیں تو فیصل نے ایک تھرل لے کر آئے ہیں, اور بہت زیادہ جو یوتھ ہے اسپیشلی وہ سب ہماری طرف بھاگتے ہوئے آئی. اور آپ دیکھیں آج ایک ایسا ہی تھرل بہت عرصے بعد اور ایک نوجوان کی عادت پوری اٹھ کر آئی, اور اس وقت آپ جوش و خروش دیکھ رہے ہیں نوجوان کی عادت میں. تو میں سمجھتی ہوں ایک بہت بڑا چینج آیا, اینڈ وی ریکوائرڈ دس چینج. لوگوں کو اس چینج کی ضرورت تھی, پیپلز پارٹی کو اس چینج کی ضرورت تھی, اور اسی وجہ سے میں آصف علی زرداری صاحب جو ہمارے قائد ہیں ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں. دس از اے ویری رائٹ ڈیسیژن آف ہز. اینڈ اور اس وقت میں جس وقت واقعی ہمارے لوگ, ہمارے کارکن جو ہے ایک نا امید ہو چکے ہیں, بہت بڑی. میں آپ سے گزارش کروں کہ میرا جو سب سے پہلا نظریہ ہے, میں سب سے پہلا کام یہ کروں گا کہ اب لیاری کے اندر نفرتوں کا خاتمہ کر کے اور وہاں کی عوام کو وہ جینے کا سبق جو آغاز کس نے کیا تھا, یہ سسٹم نے کیا تھا. سسٹم نے بالکل سسٹم نے کیا تھا, اور ان لوگوں نے کیا تھا جن کے اپنے مفادات ہوں گے. میں نے یہ واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ کسی بھی خالی زمین پہ میں اپنی پارٹی کا پرچم برداشت نہیں کروں گا. بہت سارے سوچنے والوں کا یہ خیال ہے, پاکستان ہی نہیں بلکہ پاکستان سے اٹیچڈ انٹرنیشنلی, آپ امریکاز میں دیکھ لیں, آپ آسٹریلیا میں دیکھ لیں, یورپ میں دیکھیں, ساؤتھ افریقہ میں دیکھیں. پی ٹی آئی کا ایک بہت بڑا جلسہ ہوا, عمران خان صاحب نے پاکستان کی نوجوان نسل کو جھنجھوڑا اور ووٹ کر آ گئی. ایسے ایسے گھرانے اس میں شرکت کر رہے تھے. کیا یہ چینج وہ جلسہ دیکھنے کے بعد کیا گیا؟ نہیں, ایسی بات نہیں ہے. مجھے آنا تھا کراچی, اور میں پہلے بھی کراچی میں تھا, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں جیسے جیسے الیکشنز قریب آتے ہیں تو آپ اپنے روٹس پہ جاتے ہیں. مجھے بے انتہا یہاں سے میری قیادت کو مشکلات جو وہاں پہ پہنچی پیغام, اس کے بعد انہوں نے میرا تعین کیا, اور میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں وزیر نہیں بنا, پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خبیر تھا. ایگزیکٹلی. اچھا ایک بات اور بڑی امپورٹنٹ ہے, آپ ایک بہت ہی شعلہ بیاں ماشاءاللہ سے, بلکہ بیاں تو اس میں بہت زیادہ ہو جائے گا, اضافی ہو جائے گا. آپ خود شعلہ ہیں جس کو دیکھ کے شاید بہت سارے لوگ روشن ہو جاتے ہیں. مگر بات یہ ہے کہ جب بھی آپ کا نام آتا ہے, آپ کا ذکر آتا ہے, سیکیورٹی میجرز کا بہت امپورٹنٹ اس میں رول ہوتا ہے. آپ کو سیکیورٹی کی بہت ضرورتیں ہیں, بہت ساری دھمکیاں ہیں. اب میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ دیکھا جائے گا, سیکیورٹی کو قبر تیار کرنے کا حکم دے دیا, ان کی خدمت پہلے, سیکیورٹی اللہ کرے گا. اور جو لوگ اس بات کی دھمکیاں دے رہے ہیں ان کے خلاف آپ نے کیا کام کیا؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی موت یہ ہے کہ وہ مجھے زندہ دیکھیں. انسانیت کے خلاف جو لوگ کام کر رہے ہیں, آپ نے ان کی سرکوبی کرنے کے لیے کون کون سے لیولز کے اوپر کام کیا؟ میں آپ سے گزارش کروں, اتحاد بین المسلمین, عوام کا خدمت گزار بن کے خدمت کرنا, ان کے مسائل کا حل. جیسے ہی عوام خوشحال ہوگی اور یہاں پہ اتحاد بین المسلمین کی جو ہے نا وہ پھیلے گا, جس کو آپ صوفیزم کہہ لیں دوسرے لفظوں میں, یہ چیزیں خود بخود نیست و نابود ہو جائیں گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جہاد کے درس دیتے ہیں, تو یہاں تو کوئی امریکی نہیں ہے بھائی. یہ صرف نیوز بناتے ہیں پاکستان کو بدنام کرنے کی یا دھماکہ کرتے ہیں عوام کو مارنے کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بیرونی سرمایہ کار یہاں آنا چاہ رہا ہے وہ آنے سے پہلے ہی بھاگ جائے. آپ کی مفاہمت کی سیاست چل رہی ہے, متحدہ قومی موومنٹ سے آپ بالکل ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے کام کر رہے ہیں. کیا متحدہ قومی موومنٹ کو آپ کی کراچی آمد جو ہے وہ بہت خوش آئند نظر آتی ہے, یا ان کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ ووٹ بینک شاید نوجوانوں کا توڑ لیں گے؟ میں بیجنگ میں تو پیدا نہیں ہوا, میری پیدائش تو کراچی کی ہے, تو کراچی ان کا میرا ایک ہے اور ہم ایک ہیں. کوشش یہ کریں گے کہ محبت کے رشتوں کا استوار کریں. برابری کا حق ہے, اس شہر کے اندر سب رہتے ہیں, تمام سیاسی جماعتیں خوش آمدید. کسی کو اگر ہماری مدد کی ضرورت ہوگی تو ہم کریں گے, لیکن محبت کا جب پیغام بڑھایا جاتا ہے نا بھائی, تو پہلے اپنا سینہ چوڑا کیا جاتا ہے, اپنے دل کو کشادہ کیا جاتا ہے. ہمارے کشادہ ہیں,